कम फहमी का नाम दे दीजिए या तअस्सुब की ऐनक का इस्तेमाल कहिए, जल्दबाजी कहिए या सुनी सुनाई पर एतमाद कह लीजिए। 7-8 साल कबल डिक्शनरी का हिस्सा बनने वाला पोस्ट ट्रुथ भी कह सकते हैं या माजी बाइद से ताल्लुक़ रखने वाली गैस लाइटिंग के असरात भी। कहने को तो कुछ भी कह सकते हैं, ये भी कह सकते हैं कि अपनी सियासत की तमीर साजी या अपने असरात या अपनी जानब से मुल्की मफादात की बुनियाद रखने की बजाय जब हम किसी की मुखालफत पे उतर आए, किसी पे तोहमत लगाएं या बग़ैर तस्दीक के या बग़ैर किसी तहकीक के किसी की हम बेइज्जती कर दें, किसी पे तनकीद के तीरों नश्तर चलाते हुए बाज ना आए, इसे पाकिस्तान में क्या, अब तो दुनिया भर में इसे सियासत कहते हैं। लेकिन मैं ये कहूँ कि सिर्फ सियासतदान से ही मुल्क व मिल्लत बामे अरूज तक नहीं पहुँचते। उसके लिए ज़रूरी है कि कौम भी हुस्न ज़न रखे, तहकीक रखे और चश्मे बीना से काम ले। मेरी किताब ज़ाविया ज़रदारी, जो एक्चुअली 4 दहाइयों की सियासी दुहाई है, इसमें शायद कासालेसी या कसीदा गोई के अनासर ढूंढने वालों को वो मवाद ना मिले और ना ही मेरे उन दोस्तों को, मेरे उन मोहसिनीन को खामखा किसी पे कीचड़ उछालने वाले मामलात भी ना मिले, तो फिर इसमें मिलेगा क्या? इसमें कोशिश ये की गई है, मैंने दानिस्ता ये कोशिश की है कि जो बात सच है उसे बोला जाए। देखिए, जर्नलिस्ट हो, एनालिस्ट हो, सहाफ़ी हो, दानश्वर हो, आप जो मर्जी कह दीजिए, उसका किसी के साथ लगाव हो सकता है, उसके साथ किसी को और उसे किसी के साथ मोहब्बत हो सकती है, उसका एक अपना नज़रिया हो सकता है। लेकिन ज़रूरी है कि जब वो बात करे, जब वो लिखे, तो फिर कोशिश करे कि सच लिखे, सच में भी आधा नहीं पूरा सच लिखे, जिसकी मैंने बारहा और हर जगह ज़ाविया ज़रदारी में अपने तय कोशिश की है। दरअसल हमारा अलमिया ये है कि हम 1 मिनट बल्कि 30 सेकंड, बल्कि 30 सेकंड से भी कम 13 सेकंड्स के जर्नलिज्म पे ईमान लाने के दर पे आ गए हैं, एतकाद रखने के दर पे आ गए हैं, मानने के दर पे आ गए हैं, और हम सुपरफिशियल बात को, आधी बात को और सिर्फ पेश मंज़र को देखते हैं, पस मंज़र भूल जाते हैं। हम ये देखते भी हों कि ये सामने सोशल मीडिया पे एडिटिंग है और सामने सोशल मीडिया पे फ्रॉड है, लेकिन चूँकि वो हमारे मन को भा रहा होता है, हम उसे पसे पश डाल देते हैं कि ये फ्रॉड है, लेकिन वी हैव टू एंजॉय इट। प्योर इल्मे सियासियात या प्योर इल्मे समाजियात या ह्यूमन राइट्स को समझने वाले या फिर इंटरनेशनल अफेयर्स को समझने वाले, इंटरनेशनल रिलेशंस को समझने वाले इस बात को नहीं समझ सकेंगे। जिन अदारों का या जिन शोबों का मैंने तज़किरा किया है, उन्हें बात पूरी पढ़नी होगी, सियाको सबाक के साथ पूरी सुननी होगी। और अलमिया क्या है? अलमिया ये है कि हमारा आज का नौजवान अपनी हिस्ट्री पढ़ने के लिए या अपने मुल्क को पढ़ने के लिए, अपनी सियासत पढ़ने के लिए सिर्फ सोशल मीडिया पे तकिया करता है। और कभी वो मामला था, कभी वो दौर था जब लोग किताब पे तकिया करते थे, किताब को तकिया बनाते थे, किताब को रफ़ीक समझते थे या किताब को तहकीक समझते थे। अब तो वो पंजाबी में कहा करते हैं ना, चंद्रा गुआण ना होए, लाई लग ना होए घर वाला। इस 4 दहाइयों की सियासी दुहाई में
جو زاویہ زرداری ہے اس میں میرے سندھ کے مختلف سالوں کے دورے ہیں، میرے پارلیمنٹ ہاؤس میں گیلری میں بیٹھ کے چیزوں کو آبزرو کرنے کو قلم بند کیا ہے۔ اس میں میری کچھ وہ گزارشات بھی ہیں جو مسلم لیگ نواز کے لوگوں، جو اینٹی آصف علی زرداری لوگوں، بیوروکریٹ سے اور سیلیبریٹی سے سنی، وہ میں نے منوان درج کی ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ میرے نوائے وقت میں لکھنے کے زمانے میں جناب رضا ربانی اس وقت سینٹ کے چیئرمین تھے، اور میں نے ان کا وہ احوال اور وہ خط بھی شائع کیا اس کتاب میں، جو مجھے یعنی جس میں مجھے آج تک کی بہترین احتساب کرنے کی شکل نظر آئی ہے۔ اگر حکومت آج پھر وہ خط نکالے، پھر پڑھے، بھلے یہ ہسٹری ہے، بھلے ہی اس میں 4 دہائیوں کی سیاسی دہائی ہے، بھلے اس میں زاویہ زرداری ہے، لیکن میں سیاست کو، بالخصوص پاکستانی سیاست کو، نہ تو کبھی ایجوکیشن سے الگ کر سکا، نہ ہیلتھ سے الگ کر سکا۔ ہیلتھ کے ساتھ اور ایجوکیشن کے ساتھ پچھلے 4 سالوں میں ہم نے کیا کیا کھلواڑ کیا، میں نے کوشش کی ہے اس کتاب میں کچھ مختصر لکھ سکوں۔ آئین کے ساتھ ہم نے کیا کیا، عدالتوں نے کیا کیا، اسٹیبلشمنٹ نے کیا کیا، اور جمہوریت کو کس نے کتنا دوام بخشا، پھر مساک جمہوریت کی افادیت کیا تھی اور مساک معیشت کی ضرورت کیا ہے۔ ہائر ایجوکیشن کی باتیں آپ کو ملیں گی، بلکہ اس کے آخری 2 یا 4 آخری مضامین میں سے ایک مضمون، ایک کالم قابل مطالعہ لگے شاید ماہر تعلیم کو، کہ جس میں میں نے کہا کہ تیرا شہر میرے خوابوں کا نگر لگے، کچھ اس طرح کا عنوان ہے۔ تو اس میں آپ کو وہ ساری چیزیں ملیں گی، وہ سارے سماجی پہلو، وہ سارے کوتاہیاں، یہ کریٹکس ہیں، یہ کریٹکس ہیں۔ ہمارے ایک بیوروکریٹ دوست نے مظفر آباد سے لکھا، نعیم مسعود، آپ کے چند مضامین بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے پڑھے اور چند مضامین آصف علی زرداری کے حوالے سے ابھی پڑھے، ابھی 2 دن ہوئی کتاب ملی، آپ نے تو مکمل اس میں تھاٹ پرووکنگ کو رواج بخشا ہے۔ دوستو، یہاں مجھے اپنے ایک بیوروکریٹ دوست حنیف گل یاد آ گئے۔ یہ زمانہ تھا، ان دنوں کرونا تھا، تو کرونا کے دنوں میں ان سے ڈیلی بات ہوتی تھی۔ ان دنوں وہ کوئٹہ میں تھے، وہ کہا کرتے تھے کہ نہیں، ایک کتاب شروع کرو۔ تو میں اگر آج یہ کہوں کہ بے شمار دوستوں کی حوصلہ افزائی کے علاوہ اس کی کتاب کی چلے، تعمیر سازی کی خشت اول کی بات کریں تو حنیف گل صاحب کی تحریک اس کے پیچھے بہرحال ہے۔ میں جان کاشمیری صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ایک بہت اچھی نظم لکھی زاویہ زرداری پر، وہ اس کے ٹائٹل پیج پہ ہے۔ میں سہیل وڑائے صاحب کا شکر گزار ہوں۔ میں ہمارے ایک پرانے بیوروکریٹ ساتھی ہیں اکرم سہیل صاحب، ان کے کمنٹس کا شکر گزار ہوں، اور میں پی وی سی سرگودا یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر میاں یاسین صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس پہ اپنے کمنٹس لکھے، اور میں اپنے سب ان دوستوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے اس میں میری حوصلہ افزائی فرمائی۔ کئیوں کا نظریہ ملتا تھا، کئیوں کا نہیں ملتا تھا، لیکن انہوں نے کتاب کو کتاب اور تحقیق کو تحقیق جانا۔ بہت شکریہ۔